उन्होंने कल जिस तरह के हालात का सामना किया, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए आयशा वो कम। मरियम नवाज, आई डोंट नो, उन्होंने कोई कंडेमनेशन उनकी तरफ से नहीं आई। मुझे बताइए, मरियम साहब अगर जाएं पंजाब से केपी में, उनको कोई रोके या वायलेंस हो वहाँ पे, या उन्हें कहा जाए आप आगे नहीं आ सकती, तो फिर क्या मुझे बताएं, मुल्क में अनारकी होगी? कल वीडियो सामने आई, आई वाज वेरी डिस्टर्ब्ड। मैं तो ऑब्वियसली फैमिली से इन टच हूँ। जिस तरह से वो यकीन करे रो रही थी और जिस तरह से उनके मुंह से बददुआएं निकल रही थी, बहुत ही इस तरह से तो ना कभी सुना ना देखा। कोई भी इस चीज को ऑन करने को तैयार नहीं है कि रियासत असल में चला कौन रहा है। अब वजीर आला जो है वो हमारी खातून है, उसके बावजूद जो है ना कोई मजम्मत की जा रही है, ना उनकी कोई सुनाई होती जा रही है। आपको भी पता है, हमें भी पता है, इट्स इमरान खान वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट। इन्हीं लम्हों में है खुशी छुपी, इन्हीं लम्हों में है ये जिंदगी, यही लम्हे लाते हैं पास भी, यही लम्हे देते हैं याद भी, हंसते हैं मुस्कुराते हैं, मिलते हैं मिलाते हैं ये लम्हे। इन सब लम्हात में जिंदगी के रंग को बढ़ाए वाइटल की चाय। वाइटल पियो, जिंदगी जियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आयशा चौधरी है और मैं सियासी लोग न्यूज़ चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर एंकर पर्सन दुर्ताना मैडम साहिबा, और साथ ही उनका साथ दे रही हैं तंजीला खान साहिबा, पीटीआई से इनका ताल्लुक है। जी, सबसे पहले मैं तंजीला साहिबा से बात करना चाहूँगी, ये कल से लेके आज तक के जो वाक़यात हो रहे हैं, और ये काफ़ी अरसे से शुरू हुआ है, ये भी नहीं है कि ये कल ही हुआ है या इससे पहले नहीं हुआ कभी, लेकिन हम लोग चाहते हैं या हम लोग देख रहे हैं कि अब तब्दीली आने वाली है। नवंबर, बहुत से तज्जियाकार, बहुत से एंकर पर्सन्स कह रहे हैं कि जी अब तब्दीली का महीना है। वो कौन सा महीना होगा तब्दीली का? हम जब भी तब्दीली की बात सोचते हैं या करते हैं, उसके साथ ही जो है ये बेरहमाना सलूक जो है होने लग जाता है। वही पकड़ दकड़, वही गिरफ्तारियां, वही इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होने दी जा रही। इन सब के हवाले से आप क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले तो इस चीज को आयशा बहुत शदीद तरीके से इसकी पुरजोर मजम्मत करती हूँ, जो कुछ कल किया गया है खवातीन के साथ, खास तौर से एक ऐसा कैदी जो इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम का एक नुमाइंदा है, उसकी उमंगों का तर्जुमान है, उसकी बहनों के साथ इतनी बर्बरियत, इतना नारवा सलूक रवा रखना, मैं समझती हूँ कि इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए ये कम है। जहाँ तक इन बहनों का ताल्लुक है, ना वो सियासी हैं, ना उनका कोई पॉलिटिकल एजेंडा है। वो बेचारी सिर्फ अपने भाई से मुलाकात के लिए बार बार अडयाला के चक्कर लगाती हैं और दर बदर फिर रही हैं। ज्यादा दुख और तकलीफ की बात तो आयशा ये है कि जब हम इन सारे कारनामों के पीछे ढूंढते हैं कि असल में बंदा कौन है, इसके पीछे किसका हाथ है, तो हमें कोई सोर्स नजर नहीं आता। कोई भी इस चीज को ऑन करने के लिए तैयार नहीं है। पुलिस से बात करो, वो कहते ऊपर से हुक्म है। ऊपर से बात करो, वो कहते हैं जी हम नहीं जानते, पंजाब गवर्नमेंट का काम है। पंजाब गवर्नमेंट से बात करो तो वो कहते हैं कि जी हमें जिस तरह ऑर्डर आते हैं हम उस तरह करते हैं। मतलब इंतहाई अफसोसनाक और शर्मनाक चीज ये है कि कोई भी इस चीज को ऑन करने को तैयार नहीं है कि रियासत असल में चला कौन रहा है। ये हुकूमत इस वक्त किन हाथों में है, और ये कठपुतली बनी हुई पुलिस और ये इंतजामिया इस वक्त किन के हाथों में खेल रही है। बहरहाल इंशाअल्लाह ताला तब्दीली तो आनी ही है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। वक्त कभी एक सा नहीं रहा, वक्त वो नहीं रहा तो वक्त ये भी नहीं रहेगा। लेकिन मुझे उस चीज का बहुत दुख है, बहुत अफसोस है कि माँ और बहनों के सरों पे चादर डालने के लिए रियासत होती है। रियासत माँ की तरह होती है। अगर रियासत इस तरह का बर्बरियत का सलूक खवातीन के साथ खास तौर से करे, और वो भी इतनी ऐसी खवातीन जिनका सियासत, मतलब मैं अपनी बात करती हूँ, अगर हम लोग बाहर सड़कों पे जाते हैं, मैंने 96-23 दहशतगर्दी का पर्चा मैंने जो है कि वो भुगता है, और हम उसमें अभी तक अदालतों में पेश हो रहे हैं। हम समझते हैं कि मैं एक सियासी खातून हूँ, मेरा पॉलिटिक्स से ताल्लुक है, मेरे साथ आप अगर पॉलिटिकली कोई इस तरह की कोई हरकत होती है, चीज होती है, तो वो जस्टिफाई है। उन बहनों का क्या काम था, क्या ताल्लुक था जिन बिचारियों को आपने इस बुरी तरह से सड़कों पे घसीटा। नौरीन आपा की हालत, उनकी शक्ल देखने वाली थी कि उन्होंने जिंदगी में कभी, मेरा ख्याल है ये औरतें कभी इस तरह सड़कों पे बाहर दरबदर नहीं हुई होंगी जिस तरह उनको आज अपने भाई की रिहाई के लिए, बल्कि रिहाई भी क्या, उन बिचारियों ने क्या रिहाई करवा देनी है, एक मुलाकात के लिए, अपने भाई को एक नजर देखने के लिए उन्होंने कल जिस तरह के हालात का सामना किया, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए आयशा वो कम। दुर्ताना मैडम साहिबा, आपका क्या है व्यू है? और साथ में आप देख भी रही हैं कि सीनियर सिटीजन के तौर पे वो जानी जाएंगी, और इस तरह खवातीन के साथ सलूक होना, और एक वजीर आला हमारी बतौर खातून जो है अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं, और बतौर वजीर आला होते हुए उनके मतलब वो इतना कह रही हैं कि ह्यूमन राइट्स की बात कर रही हैं,
वुमेन राइट्स की बात कर रही हैं, और फिर इस तरह पकड़ धक्कड़, सड़कों पर घसीटना, बुरा हाल करना, मुकदमे बनाना और उनके जायदाद में जब्त करना और इस तरह कलअदम करार देना, इन सब के हवाले से आप क्या कहेंगी? जी अस्सलाम वालेकुम आयशा। बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है, और मैंने यकीन करें जब उनकी वीडियो देखी मुझे तो पहले यकीन ही नहीं आया कि ये और मैंने उसको बारहा देखा कि शायद मैंने कोई चीज़ गलत सुन ली है, और जिस तरह से वो यकीन करें रो रही थी और जिस तरह से उनके मुंह से बददुआएं निकल रही थी, मतलब कि बहुत ही इस तरह से तो ना कभी सुना ना देखा ना कभी पाकिस्तान की। मेरा ख्याल है बहुत कुछ हुआ है ख़वातीन के साथ, ये नहीं कि पहली दफ़ा मतलब उनके ऊपर तशद्दुद किया जाए, लेकिन इस तरह से कभी नहीं हुआ कि आप एक पूरी मतलब इतनी बदतमीजी नहीं है, वो बिल्कुल सही लफ्ज़ है, बेशर्मी है, बेगैरती है कि आप किस तरह से वो उनको मैन हैंडल कर रहे हैं। और जहाँ तक आपने आपका सवाल है आयशा के वजीर आला जो मरियम नवाज के हवाले से, देखिए अभी बात की है ना इन्होंने तंजीला साहिबा ने, वो बहुत दिल को लगती है। देखिए ये ऑर्डर मुझे नहीं लगता, ये नहीं मैं कि किसी को मैं कैमोफ्लेज कर रही हूँ या मैं किसी को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ या मैं किसी का साइड ले रही हूँ। मुझे नहीं लगता कि पंजाब गवर्नमेंट इसमें इन्वॉल्व है, मुझे नहीं लगता कि कोई भी किसी भी लेवल की गवर्नमेंट जो है वो ये तमाम काम करवा रही है। आपको भी पता है, हमें भी पता है कि इट्स इमरान खान वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट। अगर बहुत ज्यादा सादा लफ्जों में, सीधे लफ्जों में बात करूं, इट्स इमरान खान वर्सेस। तो ये हुकूमत चाहे भी तो मैं बताऊं आपको कुछ भी कर देगी, क्योंकि वो जहां से ऑर्डर्स आ रहे हैं, जहां से ये सारा काम चल रहा है पाकिस्तान में। देखिए पिछले दिनों हम यही बात कर रहे थे 27वीं तरमीम के हवाले से, अब तो ये वन मैन शो हो गया हुआ है, और इस पे क्या हमें कैलकुलेशंस करनी है, कहाँ से हमें पता है कि अब देखें ना, इमरान खान साहब ने भी एक बहुत बड़ी पोजीशन ली हुई है। जब उन्होंने कहा आसिम लॉ, तो उन्होंने एक पोजीशन ली, और बहुत सारे लोग जो है उनको पकड़ धकड़ हो रही है। बिल्कुल ही वो हार्ड स्टेट वाला जो है, मुझे लगता है जो फॉर्मूला है वो पीटीआई के लिए बनाया गया है, और उसी को बहुत वो मतलब करने की कोशिश कर रहे हैं, ये एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे खिलाफ कोई भी जो है वो जाएगा तो उसके साथ ये। तो मैं समझ ये रही हूँ कि अभी आप मरियम नवाज, आई डोंट नो, हाँ एक चीज हो सकती है कि वो कंडेम करें, ये अफसोसनाक बात है कि उनकी तरफ से एक खातून के ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको इतना एक किस्म की तजलील उनकी की गई और उन्होंने कोई कंडेमनेशन उनकी तरफ से नहीं आई। तो ये जो हमारे यहाँ एक नई किस्म की पूरी दुनिया में इस किस्म की अभी पॉलिटिक्स चल रही है, जिसमें हम जो हमारे मुखालिफ है, हमने उनको इख्तलाफ से बढ़कर एक दुश्मनी वाला जो है ना वो एक वतीरा अपना लिया हुआ है। तो ये बिल्कुल आपकी बात सही है, कंडेम होना चाहिए था, बल्कि अक्रॉस द बोर्ड कंडेम होना चाहिए था। और मैं हैरान हूँ शेरी रहमान के ऊपर। शेरी रहमान ने अभी जो बुशरा बीबी के हवाले से आर्टिकल पब्लिश हुआ है, उस पे उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी जो है वो बात की है कि जी बड़े अफसोस की बात है, ये जादू करती थी, ये करती थी, ये वो कर, उसके ऊपर तो उन्होंने बड़ा तबसरा किया है। लेकिन इस वाक़े के ऊपर सब जो है वो खामोश है खवातीन। हालांकि एक वक्त वो भी था कि छोटे, जो अब आपको याद होगा शेरी मजारी को ख्वाजा आसिफ ने एक दफा टॉली ट्रैक्टर कह दिया था। इस तरह के और बहुत सारे जुमले थे जो कसे जाते थे औरतों के खिलाफ, लेकिन होता ये था कि फिर सब कंडेम करते थे। लेकिन इस बार तो बिल्कुल भी मतलब ना तो ऑपोजिशन की तरफ से कोई कंडेमनेशन है, ना हुकूमत की तरफ से। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि कम से कम यार, आप वो कहते हैं ना, आप दिल, कोई चीज अगर आप हाथ से नहीं खत्म कर सकते या जबरदस्त आप दिल में उसको अगर बुरा, कुछ तो आप कर सकते हैं ना, उसके बारे में आप बात कर सकते हैं। तो ये इससे पता चलता है कि ये हुकूमतें जितनी भी हमारी इस वक्त की जो हुकूमत है, ये कठपुतलियां हैं। बिल्कुल इनको कठपुतली वजीर आला कहना चाहिए, कठपुतली वजीर आजम है, और डोरे वगैरह जो है वो कहीं और से हिलाई जा रही हैं, और सारी सिचुएशन है इस वक्त। डॉक्टर सुंदर सली साहिबा ने हमें ज्वाइन किए हैं, उनसे भी बात करते हैं। यूएसए से पीटीआई की कोऑर्डिनेटर हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम जी आयशा
جی میم، آپ کے یہ کل سے گزشتہ دنوں سے جو واقعات ہو رہے ہیں، کبھی جو ہے بشرا بی بی پر جو ہے وہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، پھر اس سے تسلی نہیں ہوتی تو عمران خان صاحب کی بہنوں کو جو ہے وہ گھسیٹا جا رہا ہے، ان پر کیسز بنائے جا رہے ہیں، وہ بیچاروں کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے، کبھی وہ رو رہی ہے، کبھی التجا کر رہی ہیں، کبھی بدوائیں دے رہی ہیں. اتنے سینئر سٹیزنز ہونے کا تو لحاظ کر لیا ہوتا. اگر اس طرح ہے، پھر میں نے وہی بات جو پہلے کہی ہے کہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ ہماری خاتون ہے، اور اس کے باوجود جو ہے نہ کوئی مذمت کی جا رہی ہے، نہ ان کی کوئی سنائی ہوتی جا رہی ہے، بلکہ کیس کیا بہت سی باتیں جو ہے اب سلجھنے کے بجائے اور بگڑتی جا رہی ہیں. اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ بالکل عائشہ، یہ جو کل اس کو میں گروسم انسیڈنٹ کہوں گی، مطلب بہت ہی یہ ہیومیلیٹنگ، اور سب سے پہلے تو عورتوں کے خلاف یہ جو پنجاب پولیس جس طرح یہ ان کو ڈسپرس کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے، فزیکلی جو وائلنس اس میں انوالو ہوئی ہے، اٹس یہ جو وہاں پہ جا کے بیٹھتے ہیں ڈیالہ، اور میں جب پاکستان آتی ہوں اپنے کام کے لیے تو میں ان کو جا کے وہاں پہ سپورٹ کرتی ہوں، میں بھی ان کے ساتھ جا کے بیٹھتی ہوں. میں نے یہ سارا دیکھا ہوا ہے کہ ہاؤ اٹ آل ورکس. وہاں پہ وہ پیسفلی بیٹھے ہوتے ہیں، ایک انہوں نے لوکیشن اپنی چنی ہوتی ہے وہاں پہ انہوں نے، اور اصل میں فرسٹریشن کیا ہے، ہمیں سب سے پہلے جو اگر ہم اس کا جو ایکچوئل اس کے روٹ پہ جائیں، پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ پچھلے 2 ہفتے سے ان کی ملاقات نہیں ہونے دی گئی اپنے بھائی کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ. تو اصل میں تو پرابلم یہ ہے نا، یہ ساری جو اس کے بعد آفٹر افیکٹس ہو رہے ہیں، جو فرسٹریشن بلڈ ہوتی ہے. اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ بے شک چلیں سہیل آفریدی ہی سی ایم اور ان کے جو بھی پولیٹیکل ایشوز ہیں ان کو نہیں ملنے دے رہے، بٹ یہ تو ان کی بہنیں ہیں، بلڈ ریلیشنز جو ہیں، آپ ان کا جو جیل مینیول کے حساب سے بیسک رائٹ ہے، یہ کوئی بھی پارٹی ہو، یہ صرف پی ٹی آئی کے لیے میں نہیں کہہ رہی، یہ نون لیگ ہو، پی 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 ہو، اینی پارٹی، ان سب کے ساتھ یہ جیل مینیول کے حساب سے ان کے ریلیٹیوز کو ان کو ملنے دینا چاہیے، جو بھی کوئی جیل میں ہو اس طرح. تو یہ ایک ان بائسڈ میں بات کر رہی ہوں سب کے لیے. تو یہ جو میں دیکھ رہی ہوں، اور یہ ابھی سے نہیں ہو رہا، یہ تو پچھلے 6-7 منتھ سے ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا، آپ کو یاد ہوگا جب علیمہ خان بیٹھتی تھی تو نیچے فٹ پاتھ پہ ان کا وہ کتنی وائرل ہوئی تھی پکچر، اور اس وقت ان کو 4 مہینے نہیں ملنے دیا تھا. تو اور اب یہ فرسٹریشن اس طرح بلڈ ہوتی ہے اور اس کا یہی ریزلٹ ہوتا ہے. تو اب وہ وہاں پہ اگر پیسفلی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ نہیں جانا چاہ رہے، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اپنے بھائی سے ملوائیں، تو پھر کیا پرابلم ہے؟ آپ ان کو اس طرح ان کو بیٹھنے دیں، پوری رات بیٹھنے دیں، وہ کسی کو ڈسٹرب تو نہیں کر رہے. اور وہ اتنا وہ ایک آئسولیٹڈ سا ایریا ہے کہ وہاں پہ آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے ریزیڈینشیل ہے اور وہاں پہ لوگ کوئی نیبرز ڈسٹرب ہو رہے ہیں، کوئی بھی ڈسٹرب نہیں ہو رہا. تو اس کے بعد یہ جو کل ویڈیو سامنے آئی واز ویری ڈسٹربڈ. اور اس کے بعد میں تو obviously فیملی سے ان ٹچ ہوں، تو آئی ایم ویری ویری ڈسٹربڈ فار دیم، اینڈ آئی کین لیکن وہ ہمت ہے ان کے اندر. یہ ایک فیملی ہے جو یہ ساری ظلم کو برداشت کر رہے ہیں. یہ جو ایک طرف سے تو دیکھیں پاکستان کس طرح فورن ڈپلومیسی لیولز پہ پراسپر کر رہا ہے اکارڈنگ ٹو ٹرمپ اینڈ گریٹ فیلڈ مارشل ایکسیٹرا، لیکن ایک سائڈ پہ یہ ہماری ڈومیسٹک جو ہیومن رائٹس کی سچویشن ہے، ہیومن رائٹس وائلیشنز جو ہو رہی ہیں، تو یہ دیکھ کے بندہ بہت شوق میں آ جاتا ہے کہ ہم کس طرح کے نظام میں رہ رہے ہیں. سو یہ آف کورس بشرا بی بی کا جو آرٹیکل تھا وہ اکانومسٹ سے ٹیک اپ کرے پی ٹی آئی، وہ تو ایک ان کا سیپریٹ ایک سائڈ پہ چل رہا ہے. لیکن یہ جو کل ہوا ہے اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. انہوں نے آج پریس کانفرنس میں کر کے اچھا کیا کہ اپنی ساری بات کی ہے. سو آئی وڈ سے انٹرنیشنل جو کورٹ آف جسٹس ہے اس کو یہ میٹر ٹیک اپ کرنا چاہیے کہ یہ ہو کیا رہا ہے یہاں پہ، کیوں نہیں ملاقاتیں کروائی جا رہی ایک پرزنر سے، اور ہی واز ایکس پرائم منسٹر، تو ان کو کیوں آئسولیٹ کیا جا رہا ہے. جی بہت شکریہ. تنزیلہ صاحبہ کی طرف دوبارہ سے آتے ہیں. جی میم، آپ کو لگتا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب ملاقات کر پائیں گے؟ اور جس طرح انہوں نے کل گزشتہ دن سلوک کی ہے اس کے بعد تو امید کم ہی نظر آ رہی ہے، لیکن ایک وزیر اعلیٰ، ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو کیا وہ اس طرح بہلا سکتے ہیں یا ان کو ڈرا سکتے ہیں یا کوئی اور خوف و ہراس کو پھیلائیں؟ وہ آپ کیا سمجھ رہی ہیں اور کیا کہنا چاہیں گی؟ دیکھیں عائشہ، یہ ملاقات ہوتی تو مجھے نظر نہیں آ رہی. فی الحال جس طرح کا سینیریو چل رہا ہے اس میں مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی بات سوچی بھی جا سکتی ہو. لیکن میں پھر یہی کہوں گی مقتدر حلقوں کو، مقتدر شخصیات کو کہ خدارا ان مسئلوں کا کوئی حل نکالیں، بیٹھیں اور بیٹھ کے بات کریں. وائلنس جو ہے، تشدد جو ہے، یا جبری حکومت کرنا، یا جبرن ریاست کسی سے چھین لینا، یا جبرن کسی کا اقتدار چھین لینا اور اس کے بعد اس کے اوپر ڈٹائی کے ساتھ قائم رہنا، فارم 47 کی حکومت کو سپورٹ کرنا، یہ کسی بھی طرح سے نہ اسلامک ہے،
نہ یہ جمہوری ہے. اگر آپ اپنے آپ کو اسلامک سمجھتے ہیں تو بھی آپ غلط فعل کر رہے ہیں, غلط فعل کے مرتکب ہو رہے ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو ڈیموکریٹک کہتے ہیں تو بھی آپ ایک غلط فعل کے مرتکب ہو رہے ہیں. یہ دونوں چیزیں نہ پاکستان میں اسلامی کوئی ریاست نظر آ رہی ہے اور نہ ڈیموکریٹک ریاست نظر آ رہی ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ ایک صوبے کا حکمران ہے جو سی ایم ہے وہاں کا, مجھے بتائیے مریم صاحبہ اگر جائیں پنجاب سے کے پی میں, خدا نہ خواستہ ان کو کوئی روکے یا وائلنس ہو وہاں پہ, یا انہیں کہا جائے آپ آگے نہیں آ سکتی, یا آپ کی فلاں جگہ ملاقات نہیں ہو سکتی, یا آپ یہاں سے آگے بارڈر کراس نہیں کر سکتی, تو پھر کیا مجھے بتائیں ملک میں انارکی ہوگی, خانہ جنگی ہوگی, حالات کس نہج پہ جائیں گے؟ تو کیا یہ لوگ یہ سب کچھ نہیں دیکھ رہے, یا پھر یہ لوگ چاہتے اس طرح سے ہیں, یا پھر یہ لوگ چاہتے اس طرح سے ہیں کہ اتنے حالات اس حد تک خراب ہوں اور ماحول اس حد تک بدتر ہو جائے؟ آخر کب ہم لوگ سیکھیں گے اپنی غلطیوں سے؟ ہم نے کسی بھی وقت میں پاکستان بننے کے ٹائم سے لے کر اب تک ہم نے کسی بھی وقت میں کوئی سبق نہیں سیکھا. جو بے نظیر بھٹو کے ساتھ کیا جاتا رہا, جو نصرت بھٹو کے ساتھ کیا جاتا رہا, جو شیریں مزاری کے ساتھ ابھی ہماری بہن دردانہ بتا رہی تھی جو سلوک کیا گیا, ہمیشہ کنڈیم کیا جاتا رہا. تمام سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ قومی اسمبلی کے فلور سے باقاعدہ اس کو کنڈیم کرتی تھیں کہ جی یہ فعل غلط تھا, اور یہاں تک کہ معافی مانگنے کے لیے کہا جاتا تھا, ایکسکیوز کیا جاتا تھا. لیکن اب تو جو حالات نظر آ رہے ہیں اس میں تو یہ ہے کہ جی جس کی لاٹھی ہے اس کی بھینس ہے, جو مرضی وہ کریں, انہیں کوئی روکنے والا نہیں ہے. لیکن میں بارہا یہ بات پہلے بھی کر چکی ہوں, ابھی پھر اسی چیز کو دہرا رہی ہوں کہ یہ چیز جو ہے یہ ملک کو انارکی کی طرف لے جا رہی ہے, خانہ جنگی کی طرف لے جا رہی ہے, جو کہ کسی کو بھی سوٹ نہیں کرتا ہے. نہ یہ حکومتوں کو سوٹ کرتا ہے, نہ یہ اپوزیشنز کو سوٹ کرتا ہے, نہ یہ کسی بڑی عسکری قیادت کو سوٹ کرتا ہے, نہ یہ عوام کو سوٹ کرتا ہے, نہ یہ تاجروں کو سوٹ کرتا ہے, نہ یہ خواتین کو سوٹ کرتا ہے. یہ کسی طرح بھی یہ سسٹم جس طرح سے چلایا جا رہا ہے یہ چلنے والا نہیں ہے. جبر کا نظام تو چل سکتا ہے لیکن آپ ظلم کا نظام جو ہے وہ نہیں, بے انصافی کا نظام نہیں چلا سکیں گے. اگر آپ انصاف نہیں کر رہے ہیں, اگر آپ لوگوں کے اندر اپنے خلاف ایک نفرت اور اس کا لاوا پکا رہے ہیں, تو یہ چیز جو ہے یہ فائر بیک کرے گی. یہ کل کو اور اس سے بھی زیادہ ورسٹ کنڈیشن میں آپ کے سامنے آئے گا. خدارا ابھی بھی ان لوگوں کو چاہیے کہ یہ ہوش کے ناخن لیں اور عوام کو ان کا جو مینڈیٹ ہے وہ لوٹائیں. جو جس طریقے سے جہاں پہ سوٹ کرتا ہے اس کو وہاں پہ رکھا جائے, بجائے اس کے کہ ینگ بچے بچیاں جو یونیورسٹیز کالجز سے گریجویٹ ہو کے آ رہے ہیں, فارغ التحصیل ہو رہے ہیں, ان کو جابز نہیں مل رہی, ان کو جگہ نہیں مل رہی. آپ ریٹائرڈ شخصیات کو مختلف محکموں میں, مختلف کمپنیوں میں آپ ان کو وہاں پہ جابز دے رہے ہیں. فرسٹریشن بڑھ رہا ہے, لوگ ملک سے باہر بھاگ رہے ہیں. جو اصل پرابلمز ہیں اس ملک کی کہ فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, کارخانے بند ہو رہے ہیں, پاور لومز بند ہو رہی ہیں, غربت بڑھتی جا رہی ہے, غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے, امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے. اصل ایشوز ہیں اس قوم کے, اس ملک کے, پیٹرول, مہنگائی, بجلی, پانی, صاف پانی. خدارا ان چیزوں کی طرف توجہ کیجیے اور یہ چھوڑ دیں یہ ظلم برگزیدگی. جی بہت شکریہ تنزیلہ صاحبہ, دردانہ میڈم اور ڈاکٹر سندر سلی صاحبہ, آپ سب کے قیمتی وقت کا ہمیں دینے کا. لاسٹ میں یہ کہوں گی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں, لائک کریں. شکریہ اور اللہ حافظ. ایکسل کیبلز 99.99% پیور کاپر سے تیار شدہ, ہمارا معیار, ہمارا یقین. ایکسل کیبلز, روشن پاکستان کی پہچان.